बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। अब नादरीन, अवामी एक्शन कमेटी ने जो अहकामात दिए हैं जरा मैं आपके सामने रख दूं एहतजाज के हवाले से। 9 जून लॉन्ग मार्च की तैयारी के लिए जरूरी सामान कौन कौन सा लेकर आना है वो बता रहे हैं। मोबाइल फोन और उसका चार्जर, रुमाल, मिसवाक, फर्स्ट एड बैंड यानी जो पट्टी वगैरह करनी हो चोट लग जाए, जरूरी अद्वियात, छतरी, गाड़ी के लिए मुनासिब पेट्रोल ईंधन, गर्म जराबें, शॉल या गर्म चादर, तड़पाल, रस्सी, जैकेट या गर्म कपड़े, मफलर, पावर बैंक, पीने का पानी, हल्की फुल्की खुराक। और खुसूसी हिदायत यह की गई है मौसम के हवाले से और अपने साथियों का भी आप ख्याल रखें और जरूरियात के मुताबिक अपना सामान अपने साथ रखें, मुनज्जम रहें और कामयाब लॉन्ग मार्च के लिए जबरदस्त तैयारी जरूरी है। दूसरा, आजाद कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने एहतजाज के लिए एसओपीज भी जारी कर दी है। एसओपीज क्या है? कमेटी के मुताबिक किसी भी शख्स को चेहरा ढांपने की, नकाब पहनने की या मास्क इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं होगी। इस तरह कोई भी फर्द अपने साथ किसी किस्म का असलहा नहीं ला सकेगा। एलामिया में कहा गया कि किसी इदारे, सियासी जमात, शख्सियत या रियासत के खिलाफ नफरत अंगेज गुफ्तगू की इजाजत नहीं होगी। एहतजाज में शामिल अवामी एक्शन कमेटी की मुख्तलिफ टीमें तमाम गाड़ियों का बाकायदा रिकॉर्ड मुरतब करेंगी, जबकि जारी करदा ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी करने वाले अफराद को फौरी तौर पर एहतजाज से निकाल दिया जाएगा। हर शख्स अपने साथ अपना शनाख्ती कार्ड रखेगा। अब फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से बचने के लिए भी पूरी कोशिश की जा रही है। नाज़रीन, वैसे मैं आपको एक बात बताऊं, जिस सुप्रीम कोर्ट में यह मुकदमा ले जाया गया मिल मिला करके कि जनाब ये मुहाजिरों की नशिस्तों का क्या करना है, यही तो असल मसला है, यही तो रोला है। तो ये जहां पे ले जाया गया वो चीफ जस्टिस खुद भी मुहाजिर है। चीफ जस्टिस राजा सईद अकरम खान साहब जो हैं वो खुद मुहाजिर हैं और उनका ताल्लुक पंजाब से है। अब एक मुहाजिर के सामने आप मुहाजिर नशिस्तों के खिलाफ लेकर चले गए हैं। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट से तो उम्मीद यही रहती है कि वो इंसाफ करेगी, लेकिन पाकिस्तान में जैसे अदलिया को कंट्रोल किया गया है, इंसाफ तो नापैद ही हो गया। अच्छा सवाल उन्होंने पूछा, क्या यह हुकूमत और रियासती इदारों पर जिम्मेदारी आयद होती है कि वो इंतखाबात अमन व अमान और आईनी प्रोसेस को जारी रहने के अमल को यकीनी बनाए? तशरीह फरमाएं। हैरानकुन तौर पर यह सवाल हुकूमत अदालत से पूछ रही है। अब मुझे समझ नहीं आ रही, आइन लिखा हुआ है, हर चीज आइन में पड़ी हुई है, ये जानबूझ के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के गले में डाल रहे हैं और ये अवामी ज्वाइंट एक्शन कमेटी को ये कहेंगे कि जनाब हमने क्योंकि इसको डाल दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कोर्ट में, तो आप भी वहां पे आ गए, हम भी वहां पे आ गए, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को आप भी मान लें, हम भी मान लेते हैं, तो फेस सेविंग मिल जाएगी सबको। अब देखते हैं कि इसके ऊपर ये ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी का रद्दमल क्या आता है। अब कश्मीर में एहतजाज को क्या जबरदस्ती ताकत से रोका जा सकता है? तो मेरा जवाब है कि अगर कश्मीरी निकल आए तो नहीं रोका जा सकता। देखें, अगर पूरा कश्मीर निकल आता है ना, 45 लाख की आबादी है कश्मीर की, और अगर कश्मीरी लाखों की तादाद में निकल आते हैं ना, तो फिर एक भी गोली नहीं चलेगी, फिर एक भी डंडा नहीं चलेगा, फिर कश्मीरियों की बात मानी जाएगी, वो बात तस्लीम की जाएगी। लेकिन अगर कश्मीरी थोड़े थोड़े निकलते हैं तो फिर आंसू गैस की शैलिंग भी होगी, मार कुटाई भी होगी, डंडा सोटा भी होगा, गोली भी चल सकती है, बंदे शहीद भी हो सकते हैं। अब ये कश्मीरियों पे मुनसर है कि वो अपने हुकूक हासिल करने के लिए बगैर तशद्दुद वाला रास्ता इख्तियार करते हैं या तशद्दुद वाला। अगर वो सारे निकल आते हैं और बड़ी तादाद में निकल आते हैं तो फिर तो कोई तशद्दुद की गुंजाइश ही नहीं है, फिर तो मुतालबात तस्लीम किए जाएंगे। लेकिन अगर वो थोड़ी थोड़ी तादाद में निकलते हैं, जैसे पाकिस्तान में लोग ये गलती करते रहे हैं, कभी 50,000, कभी 25,000, कभी 1 लाख, जब वो थोड़ी थोड़ी तादाद में निकलते हैं तो फिर उन्हें ताकत के जरिए से कुचल देती है। तो आबादी है जनाब 45 लाख, क्या वहां पे इमरजेंसी लगाई जा सकती है? तो मेरा नहीं ख्याल कि वो अपना केस खराब करेंगे इंटरनेशनली, ये कुछ भी कर सकते हैं। बहरहाल पता कोई नहीं कि ये इमरजेंसी लगा दें, लेकिन अगर लगा भी देंगे तो क्या होगा? अभी भी तो इमरजेंसी लगी हुई है, सारी चीजें कौन कंट्रोल कर रहा है? अभी भी वही कंट्रोल कर रहे होंगे, तो इतना कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, सिर्फ ये फर्क पड़ेगा सियासतदानों के मुंह पे जो कालक मली जा रही है वो कालक फिर उनके मुंह पर नहीं मली जाएगी। अच्छा, कश्मीर का अगर आप रकबा देखें ना या हदूद अरबा देखें या उसकी टेरेन आप थोड़ा सा गौर करें, तो वहां पे मुमकिन नहीं है कि सारे इलाकों को आप कंट्रोल कर सकें। आप मुजफ्फराबाद को खुला रख सकते हैं, 10-20 हजार बंदा भिजवा के मुसल्ला, कुछ और इलाकों को आप कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन पूरे कश्मीर को आप कभी भी कंट्रोल नहीं कर सकते। और ये तहरीक की खूबी है कि ये पूरे कश्मीर में, ये हर गांव में, हर जिले में, हर इलाके में, हर जगह पे, हर टाउन के अंदर ये तहरीक फैली हुई है, नौजवानों के दिल की आवाज बनी हुई है। तो ये बहुत मुश्किल हो जाएगा और बहुत बड़े बड़े ट्रांसपोर्टर्स इस तहरीक के अंदर शामिल हैं। पूरे कश्मीर में पहिया जाम हड़ताल भी हो जाएगी, हालात बहुत खराब हो सकते हैं। अच्छा, इसमें कुछ जो है वो एसओपीज भी जारी किए गए हैं अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से। एक तो ये कि उनको इंडिया का एजेंट करार देने की कोशिश की जा रही है, उस पर शौकत नवाज मीर ने एक वीडियो भी बनाई।
فیلڈ مارشل آصم منیر کے نام ایک پیغام، ان کی تعریفیں بھی بہت کی اور بعد میں یہ کہا کہ آپ کا ایک آفیسر ضد پہ اڑا ہوا ہے، ایک ادارے کا آفیسر. اب ہم سارے جانتے ہیں وہ بریگیڈیئر فائق کی بات کر رہے ہیں جن کو یہاں لاہور سے لے جایا گیا تھا کشمیر میں. تو جو انہوں نے لاہور میں کیا ملتے جلتے کام وہ کشمیر میں بھی کر رہا ہے. اب اس کے بارے میں شوکت نواز میر صاحب نے اشارتاً بتایا آرمی چیف کو کہ یار اب یہ بند کروائیں سلسلہ. تو اس کو ایک طرح سے آپ کہتے ہیں حجت تمام کرنا. وہ سب سے رابطہ کر کے سب کو بتا رہے ہیں جناب ہم آپ کے خلاف نہیں ہیں، ہم ریاست کے خلاف نہیں ہیں، ہمارے اوپر انڈین ایجنٹ ہونے کا، غدار ہونے کا داغ لگایا جا رہا ہے، زبردستی ہمیں غدار ڈکلیئر کیا جا رہا ہے، ہمیں غدار بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو آصم منیر کے نام ایک پیغام بھی جاری کیا شوکت نواز میر نے. باقی لوگوں کے بارے میں بھی کریں گے. مجھے اطلاع ملی ہے کہ شاید یونائٹڈ نیشن کے بارے میں بھی ایک پیغام کشمیری قیادت جاری کر سکتی ہے. سپریم کورٹ نے ویسے بلا لیا ہے اور پارٹی بنا دیا ہے سب کو، اور سب کو کال کر دیا کہ آ جائیں بیٹھ کے بات کرتے ہیں. اب سپریم کورٹ یہ کہے گی جناب کہ ہمیں بہت لمبا ٹائم چاہیے اس کو ڈسکس کرنے کے لیے، آپ اپنا احتجاج مؤخر کر لیں. تو کیا عوامی ایکشن کمیٹی 9 جون کا اپنا احتجاج مؤخر کر سکتی ہے؟ دیکھیں اگر وہ یہ احتجاج مؤخر کرتی ہے تو اس کی ایک مثال ہوتی ہے کہ وہ دھواں مار جائیں گے، پھر یعنی پھر لوگ ان پہ اعتبار نہیں کریں گے، بڑا کام خراب ہونا شروع ہو جائے گا. عوامی ایکشن کمیٹی میں یہ سوچ ہے کہ اگر وہ پیچھے ہٹتے ہیں اپنے مطالبات سے تو عوام کے اندر ایک بے چینی پیدا ہوگی اور ایک مایوسی پیدا ہوگی، اور وہ نہیں چاہتے کہ وہ مایوسی پیدا ہو. لہذا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کہیں ہم اپنا احتجاج کرتے رہیں گے، ہم بیٹھ جاتے ہیں آگے پرامن طریقے سے اور سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اوپر سن لے. اور اگر آپ نے ایمرجنسی میں سنا ہے تو 24 گھنٹے 48 گھنٹے لگاتار سنیے، سننے کے بعد فیصلہ کیجئے اس کے اوپر، پھر ہم اپنا فیصلہ کریں گے. اچھا ایک اور جو سوال پوچھا گیا سپریم کورٹ سے وہ یہ کہ ایسا احتجاج یا تحریک جو آئینی عمل کو متاثر کرے یا انتخابی عمل کو متاثر کرے، ایسے احتجاج کی صحت کے حوالے سے واضح کیا جائے جس سے جمہوریت ڈی ریل ہو سکتی ہے. اس کے بارے میں رائے ڈی ریل ہو سکتی ہے جمہوریت. یہ بات نا بہت سارے اوورسیز پاکستانیوں کو بھی کہی جا رہی ہے. میرے سے کچھ اوورسیز پاکستانیوں نے رابطہ کیا، ایک آدھے انہوں نے جرنلسٹ بھی ہیں انہوں نے بھی رابطہ کیا. ان لوگوں نے کہا جی وہاں پہ کشمیر میں ایمرجنسی لگا دی جائے گی اور ہم سب کو آواز اٹھانی چاہیے کہ 9 جون کا احتجاج مؤخر کر دیا جائے کیونکہ اس بات کا بڑا خطرہ ہے کہ جناب کشمیر کے اندر ایمرجنسی لگا دی جائے گی. میں نے ایک سادہ سوال کیا، میں نے کہا آج کشمیر میں کس کی حکومت ہے؟ تو انہوں نے کہا جی آپ کو تو پتہ ہی ہے. میں نے کہا نہیں مجھے نام بتائیں کس کی حکومت ہے. انہوں نے کہا جی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہے، فوج کی حکومت ہے، وہاں پہ ایک بریگیڈیئر پورا نظام چلا رہے ہیں. تو میں نے کہا بدنامی کس کی ہو رہی ہے؟ انہوں نے مجھے بتایا کہ سیاستدانوں کی ہو رہی ہے. تو میں نے کہا پھر جو نظام چلا رہا ہے اس کو ایمرجنسی لگا کے خود سامنے آنے دینا تاکہ بدنامی بھی ان کے گلے پڑے. تو میری بات میں ان کو لاجک نظر آئی. دیکھیں بات سادی سی ہے، ابھی بھی کوئی جمہوریت نہیں ہے وہاں پہ. میں پاکستان میں جب کوئی کہتا ہے نا مارشل لا لگا دیں گے آصم منیر صاحب، عمران خان صاحب کو میں نے یہ سوال بھی ایک دن کیا تھا تو انہوں نے کہا لگا دیں مارشل لا، جو پیچھے بیٹھ کے گیم ڈال رہا ہے سامنے آ کے کر لے. یہ عمران خان صاحب کے الفاظ تھے کہ لگا دے مارشل لا، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. جو پیچھے بیٹھ کے گیم ڈال رہا ہے وہ سامنے آ کر گیم ڈالے نا تاکہ اس کی شکل لوگ دیکھیں، لوگوں کو پتا چلے کہ بھئی یہ آدمی ذمہ دار ہے مہنگائی کے لیے، پریشانی کے لیے، غربت کے لیے، بے روزگاری کے لیے، حالات کی خرابی کے لیے، انسانی حقوق کی پامالیوں کے لیے جو ذمہ دار ہے وہ خود سامنے آ جائے. سیاستدانوں کو سامنے کر کے اب بہت سارے سیاستدان ہیں جن کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے کہ آپ اوورسیز پاکستانیوں کو کنٹرول کریں اور لگاتار اوورسیز پاکستانیوں سے رابطے کیے جا رہے ہیں. انہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ نے بالکل فنڈنگ نہیں کرنی، بالکل آواز نہیں اٹھانی، بلکہ آپ پوری کوشش کریں کہ 9 جون کا احتجاج کسی طریقے سے مؤخر کروایا جا سکے. اور مؤخر کرنے کی وجوہات جو ہے نا وہ 2-3 بتائی جا رہی. ایک یہ کہ ایمرجنسی لگا دی جائے گی، دوسری بتائی جا رہی ہے بہت بڑے پیمانے پر خون خرابہ کر دیا جائے گا کشمیر کے اندر، جتنے بڑے پیمانے پہ وہاں پہ سیکورٹی فورسز کو داخل کیا گیا ہے اور بہت سارے اداروں کو جو ہے وہ کہا گیا کہ آپ نے سٹینڈ بائی پہ رہنا ہے. تو یہ خوف پھیلایا جا رہا ہے اوورسیز پاکستانیوں میں. تو اوورسیز پاکستانیوں سے میری بات ہوئی، وہ خوفزدہ تو نہیں ہے لیکن ان کے بڑے کنسرنز ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کیا فیصلہ کرتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.